इस मीटिंग के बारे में, जो कि हम तो एक्सपेक्ट करेगा। डॉक्टर साहब हम तो भी कौमी टीवी पर बैठे हैं, बड़े चैनल पर बैठे हैं, जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, लेकिन इस मामले पर जो निटी ग्रिटीज़ हैं, इंतहाई अहम डिटेल्स हैं, वो एक दो दिनों से कई सीनियर सहाफ़ी, बैनुल अक़वामी सहाफ़ी बरमला इनका इजहार अपने अपने ज़राए से वो कर रहे हैं, जिसके बाद ये मामला खुलता हुआ दिखाई दे रहा है। हबीब अकरम साहब ने शायद सब ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम हबीब साहब। वालेकुम सलाम। तो सर जनाब वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात फिर मुलतवी हो गई, मनसूख हो गई, लेकिन मुबैना ख़त के हवाले से अलबत्ता मदरजात आप तक पहुँच गए। आपकी क्या असेसमेंट है, आपको क्या समझ आई सर? भाई जी, वजीर आजम से हमारी मुलाकात हुई, बड़ी डिटेल्ड हुई और वजीर आजम से गुफ्तगू भी हुई और इस खत के मुंदरजात के हवाले से हमें एतमाद में भी लिया गया। जी फरमाइए फिर। जामी साहब, इस खत की बुनियादी 3 चीजें हैं जी। एक ये चीज है कि ये खत एक मीटिंग की रिपोर्टाज है, वही बात होगी। ये मरासला एक रिपोर्टाज है, इसमें ये किसी की असेसमेंट नहीं है। दूसरी बात यह है कि एक ऑफिशियल मीटिंग है, यानी एक ए ने बी को एक जगह पे बुलाया और बुला के ये कहा कि अगर ये हमें बहुत ज्यादा परेशानी है खास तौर पर रशिया और यूक्रेन के हवाले से, और आपकी इस पॉलिसी का खालिक जो पाकिस्तान के अंदर है वो आपका वजीर आजम है। ठीक, हमारे तरफ से ये बात मैं रुक के और एहतियात से ये अर्ज कर रहा हूँ बिल्कुल कि इसमें एहतियात का तकाजा बहुत अहम है। हमारी तरफ से ये बताया गया कि जनाब हमारे वजीर आजम तनहा फैसला नहीं करते, बल्कि इसके लिए इंटर एजेंसी लिंकेजेस हैं पाकिस्तान के अंदर, और जिसमें तमाम इदारे ऑन बोर्ड हैं और तमाम इदारों को इस बात का पता है। बिल्कुल ठीक। मुखालिफ समत से ये बात कही गई कि हम अच्छी तरह जानते हैं कि जो पर्सन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर है वो दरअसल मसाइल की वजह है, और अगर इसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव जो आ रही है अगर वो मंजूर नहीं होती तो फिर पाकिस्तान को कॉन्सिक्वेंसेस का सामना करना पड़ेगा। मैं लफ्ज बदल रहा हूं। जी बिल्कुल बिल्कुल। दूसरी बात यह है, जब हमारी तरफ से ये कहा गया कि जनाब ये बात कोई पर्सन स्पेसिफिक नहीं होती, हमें एंगेजमेंट जारी रखनी चाहिए, तो इस पर कहा गया कि इन एंगेजमेंट्स का इन्हिसार इस शख्स के रिमूवल पे है। अगर ये शख्स नहीं रहता तो आपके सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बसूरत दीगर आपको कॉन्सिक्वेंसेस यानी नताइजो अवाकिब का सामना करना पड़ेगा। फुल स्टॉप। ये है जो उस खत के मंदरजात के हवाले से जो इंफॉर्मेशन हमें दी गई, हमें बताया गया। अच्छा हबीब साहब, ये तो आपने बहुत उम्दगी से इन मामलात को वाजे कर दिया। मुलाकात की रिपोर्टाज है, ऑफिशियल मुलाकात है बिटवीन 2 ऑफिशियल्स। उस मुलाकात को फिर हमारे ऑफिशियल ने रिपोर्ट किया है यहाँ पर विद एविडेंस, जो उनकी मुलाकात हुई, जो उनका तरीक़ाकार था, जो डॉक्टर साहब ने वाजे किया तरीक़ाकार क्या होता है। ऑफिशियल्स की मुलाकात के नोट्स जो होते हैं वो एज इट इज़ भेजे जाते हैं, और फिर आपने कॉन्सिक्वेंसेस का लफ्ज़ भी यूज़ किया, बिल्कुल ऐसा ही है। अब ये फरमाइए कि इस कदर अहम मामले पर क्या हमारे वज़ीर आज़म ने, हमारी सरकार ने इस मामले को रेलिवेंट मोस्ट फोरम्स पर हाईलाइट किया? अगर किया तो रेलिवेंट मोस्ट फोरम्स का मशवरा क्या था विद इन पाकिस्तान? देखिए, सबसे पहले एक बात जो ये हम सबको पता है कि जो रूस का दौरा हुआ था उसके लिए, उसके बारे में स्पेसिफिकली एक रात पहले भी तमाम लोगों से मशवरा किया गया था, और जब उन तमाम क्वार्टर्स ने ये कहा कि आपको जाना चाहिए तो वजीर आजम वहां गए, और उसके बाद जब वजीर आजम वापस आए तो फिर दौरे की एक रिव्यू मीटिंग भी हुई जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद थे, और वहां पे अहम 3 स्टेक होल्डर्स ने ये बात कही कि हाइंडसाइट पे अगर हम देखें, कोट एंड कोट हाइंडसाइट पे भी अगर आप देखें तो हमें इस दौरे की अफादियत को तस्लीम करना पड़ेगा। सही, फुल स्टॉप। अब मेरा सवाल बीच में रह गया सर कि ये जो मरासला है इसके ऊपर जब मुतल्लिका हलकों को ऑन बोर्ड किया गया या उन तक ये कंसर्न पहुंचाई गई तो उनका मशवरा क्या था, हाउ टू डील विद दैट? देखिए, ये जो मुशावरत है
ظاہر ہے اس طرح کے خطوط پہ جو مشاورت ہے وہ ہم پاکستانی طریقے سے کو جانتے ہیں کہ کچھ تو ہوتی ہے آفیشیل جس کی ریکارڈنگ ہوتی ہے اور ظاہر ہے کچھ ان آفیشلی طے کی جاتی ہیں اور ظاہر ہے وہ معلومات کا وہ حصہ ہے جو خفیہ رکھا جاتا ہے اور کلاسیفائڈ ہے، وہ اسی شخص کو بتایا جا سکتا ہے جس نے سیکرٹ ایکٹ کے تحت حلف اٹھا رکھا ہو۔ آج جب ہمیں کچھ چیزیں بتائی جانا تھی تو اس سے پہلے آج باقاعدہ طور پہ یہ ڈسکشن ہوئی اٹارنی جنرل اور قانون کے جو ماہرین ہیں ان کے درمیان کہ باقاعدہ کیا ہم سے آفیشیل ایکٹ کے تحت حلف اٹھوایا جائے یا نہ اٹھوایا جائے۔ تو اگر تو ہم حلف اٹھا لیتے تو ظاہر ہے آپ کو یہ چھوٹی سی معلومات جو ہم رپورٹ ہی نہ کر پاتے، تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ ہم سے حلف نہ اٹھوائیں، ہم اپنے طور پہ رسپانسبلٹی کا ثبوت دیں گے، جو کہ آپ نے کافی دیا بھی ہے ماشاءاللہ، اس میں قابل تحسین ہے سر۔ تو اس لیے اس میں جو بہت ساری جو انز اینڈ آؤٹس ہیں وہ جامع صاحب شاید میں پوری طرح میرے پاس لفظوں کا اس قدر ذخیرہ نہیں ہے کہ میں اس کو بتا بھی دوں اور ایسا لگے کہ میں بچ بھی جاؤں، تو میں اس لیے وہ رسک نہیں لے رہا اس معاملے میں۔ بالکل ٹھیک۔ شامی صاحب اور ڈاکٹر حسن عسکری رضوی صاحب، اس سے پہلے کہ خابر صاحب سے، حبیب صاحب سے مزید معلومات لیں اور سلمان صاحب سے، اب جب یہ طے ہو گیا، صورتحال واضح بھی کر دی، حبیب صاحب نے بڑے تسلی سے محتاط طریقے سے واضح کیا، کیونکہ ابہام تھا جو آپ نے واضح بھی کیا۔ یہ تو طے ہو گیا نا کہ کسی ملک نے سرکاری سطح پر دھمکیاں میز خط نہیں لکھا ہوا، بلکہ ایک آفیشیل ملاقات کی روداد ہے، رپورتاج ہے، جس کو رپورٹ کیا ہمارے سفیر نے۔ یہ فرمائیے کہ اس بنیاد پر سر دست کسی بھی حکومت کو ایسے کسی بھی مراسلے کے بعد 1 2 3 کیا کرنا چاہیے تھا، سیاسی طور پر، سفارتی طور پر اور عملی طور پر؟ مجھے جی آپ سے دیکھیے، یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیجن ہوتا ہے۔ عام طور پہ یہ بعض دفعہ آپ اس قسم کے جو مراسلے ہوتے ہیں وہ اس کو آپ اس کے کانٹینٹس کو پبلک نہیں کرتے، یعنی اس کی سمری کو، ٹوٹل تو کبھی آپ بتا ہی نہیں سکتے نا، اس کی سمری کو آپ پبلکلی ریلیز نہیں کرتے، بلکہ اس کو آفیشیل لیول پہ جس میں فارن آفس آپ کا انوالو ڈائریکٹلی ہوتا ہے، اس کے علاوہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ موجود ہے، پھر اس کے علاوہ جو آپ کا ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو کہ اس کے اندر ہوتی ہے نیشنل سیکیورٹی کونسل میں، پھر کیبنٹ میں یا تو فارن منسٹر اور پرائم منسٹر خود آ کے بات کرتے ہیں یا کیبنٹ کو انفارم کیا جاتا ہے لیٹر سٹیج کے اوپر۔ تو بنیادی طور پر یہ ایک آفیشیل لیول پہ گفتگو کے بعد اس کا ایک رسپانس بھجوایا جاتا ہے، اور وہ بھی پبلک نہیں کیا جاتا، کیونکہ پبلک کرنے سے آپ ریلیشن شپ کو خراب کرتے ہیں، امپروو نہیں کر سکتے۔ تو کیا ہم نے ریلیشن شپ امپروو کیے ہیں؟ نہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ گورنمنٹ نے کیا ایکشن لیے ہیں، ہمیں تو صرف اتنا پتا ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے اس پبلک میٹنگ میں کہا، اس سے پہلے